अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मिनट मिरर। ईरान एक छोटी रियासत तो है, लेकिन वो अपनी जुर्रत और दिलेरी में पूरे नंबर ले रही है। कल इसराइल की तरफ से ईरान के स्टेट मीडिया पर उनकी जो मेन बिल्डिंग थी, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह करने वाले बम मारे गए और उस दौरान ब्रॉडकास्टिंग हो रही थी और जो ईरान की फ़ीमेल ख़ातून ब्रॉडकास्टर थी वो 1 मिनट के वक्फे के बाद दोबारा उसने ब्रॉडकास्टिंग शुरू कर दी और वो दोबारा से वही ख़बरें डिलीवर करना शुरू हो गई। ये ईरान की दिलेरी की एक बहुत ही जीती जागती मिसाल है। ईरान बुज़दिल कौम नहीं है बनिस्बत इसराइल के। इसराइल जो कि एक बहुत ही बुज़दिल और छोटी कौम है। अगर फ़लस्तीन और इसराइल के मामले में किसी को शक था कि इसराइल जालिम कौम नहीं है, तो अब ईरान और इसराइल के मामले में उसका ये शक दूर होना चाहिए कि ईरान ने जिस तरह हर उस बिल्डिंग को जहाँ पर सिविलियंस रहते थे उसको अवॉइड किया, उनके एनर्जी सेक्टर पर उन्होंने अटैक किए या फिर उनकी जो बाकी दीगर जहाँ पर उन्होंने ड्रोन्स वगैरह अपने स्टोर किए हुए थे वहाँ पर अपने बैलिस्टिक मिसाइल और बहुत ही लो क्वालिटी के मिसाइल्स यूज़ किए। स्टेप बाय स्टेप वो बढ़ा रहे हैं अपनी पावर को। उन्होंने उस तरह नहीं किया कि जिस तरह इसराइल एकदम से चढ़ दौड़ा था। ईरान ने भी थोड़ा सा डेवलपिंग कर रहा है वो एस्केलेशन को, वो उस तरह नहीं है कि एकदम चढ़ दौड़ेगा। लेकिन इन सब चीज़ों में ईरान ने जो उनके एनर्जी सेक्टर पर जो बमबारी की, उसके खौफनाक मनाजिर देखे हम सब ने और वो बहुत ही ज़्यादा वाकई खौफनाक थे। कोई जिस तरह वो आग लगती है और वो बुझ ही नहीं रही है। इसी तरह ईरान ने उनके सिविलियंस वाले आबादी को टारगेट नहीं किया, जबकि उसके बरक्स इसराइल ने ना सिर्फ सिविलियंस वाले आबादी को टारगेट किया बल्कि उन्होंने हस्पतालों को भी नहीं छोड़ा। और इन सब के साथ साथ पिछले 2 हफ्तों में इसराइल ने दीगर 4 इस्लामी ममालिक पर भी अटैक करने शुरू कर दिए। तो अब तो सबको क्लियर हो जाना चाहिए कि जालिम कौन है इन सब में। इन सब के साथ ही जो सदर ट्रंप हैं वो इस जंग में कूद गया और उन्होंने कहा कि तेहरान को जल्दी से जल्दी खाली कर दिया जाए, इवैक्यूएट कर दिया जाए, क्योंकि अब समथिंग बिग इज़ कमिंग। और उन्होंने अपने ट्विटर पर और ट्रूथ प्लेटफॉर्म पर बहुत ही ज़्यादा तड़ी लगाने वाली पोस्ट शेयर की। तो उसके साथ ही फिर डिफरेंट तरह की वीडियोस भी शेयर की जिसमें बहुत से लोग जो तेहरान को छोड़ के जा रहे हैं। तो ये नॉर्मल सी बात है क्योंकि ज़्यादा आबादी वाले इलाकों पे ज़्यादा कैजुअलिटीज़ होने का ज़्यादा ख़तरा होता है, तो इसलिए फिर वो कम आबादी वाले इलाकों में या देही इलाकों में या गांव वाले इलाकों में इस तरह के चले जाते हैं ताकि नुकसान कम से कम हो। तो इस चीज़ को जोड़ा जा रहा है कि जो ईरान की अवाम है वो अपनी हुकूमत के साथ नहीं है। ये बहुत बड़ा झूठ है और इस चीज़ को प्रमोट करें कुछ दहशतगर्द तंजीमें जो कि माजरत के साथ पाकिस्तान में भी मौजूद हैं। BLA, BFA वो भी इनको सपोर्ट करें कि जैसे ही ये ट्रंप के बयान के बाद के खामनी की जो असैसिनेशन होगी, जंग बंदी होगी, तो फिर उसके बाद हम ईरान के लोगों को भी आज़ाद कर देंगे। तो ये एक बहुत ही बड़ी झूठ और अफवाह है। ईरान की अवाम मुकम्मल तौर पर अपने हुक्मरान का साथ दे रही है, वो उनके साथ है, लम्हा बा लम्हा उनके साथ खड़ी है। हाँ, ज़्यादा आबादी वाले इलाकों से वो ज़रूर इवैक्यूएट करें, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो बुज़दिल हैं या वो भाग जाएंगे या वो अपनी गवर्नमेंट के साथ नहीं है। अब क्योंकि नेतन्याहू का भी बयान आया और अमरीकी सदर के भी बहुत ही तड़ी लगाने वाले बयानात आए हैं और नेतन्याहू का बयान आया है कि अमेरिका आगे मतलब कि वो अमेरिका को भी इस जंग में डायरेक्टली इन्वॉल्व करना चाहता है। तो मैं यहाँ पर उन सब लोगों को बताना चाहती हूँ कि अमेरिका इस जंग में इन्वॉल्व नहीं हो रहा। अमेरिका ही इस जंग का सरकर्ता धरता था, वो ऑलरेडी इन्वॉल्व था क्योंकि जितने भी इसराइल में जितने भी वो ऑयल फ्यूल वगैरह यूज़ कर रहा था या जो भी उनकी बैक एंड पे जो उनको हेल्प मिल रही थी वो अमेरिका की तरफ से ही मिल रही थी। तो अमेरिका बेशक वो नाम सामने नहीं आ रहा था, लेकिन उसकी पूरी पुश्तपनाही इसराइल को हासिल थी और इसराइल उसी के बना पर ईरान पर अटैक कर रहा था। क्योंकि इस बात का मुंह बोलता सबूत इस तरह है कि जिस एक तरफ ईरान और अमेरिका की नेगोशिएशंस चल रही हैं और अमेरिका ईरान को यकीन दिला रहा है कि आप पर अटैक नहीं होगा और उसी ही लम्हे इसराइल ने इतना बड़ा अटैक ईरान पर किया। तो ये सब अमेरिका को ऑलरेडी पता था और अमेरिका इस जंग में ऑलरेडी इन्वॉल्व है। इस बात से आप नहीं कह सकते कि अमेरिका इस जंग में इन्वॉल्व नहीं है। अमेरिका पूरी तरह, और जो लोग इस चीज़ को झुठला रहे हैं उनको खुद समझदार बनने की ज़रूरत है कि ये किस तरफ मामला चल रहे हैं। जब ये कन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था तो हमने कहा था इसराइली कौम बहुत ही बुज़दिल कौम है और वही हो रहा है आपके सामने है
کہ اسرائیلی یا تو زمینی، بحری اور ہوائی تینوں راستوں کے ذریعے جہاں جہاں سے ان کو راستہ مل رہا ہے، جہاں جہاں سے ان کو جگہ مل رہی ہے، وہ اسرائیل کو چھوڑ رہے ہیں۔ اس کے برعکس جو ایرانی لوگ ہیں وہ نہ صرف دلیر ہیں بلکہ وہ اس وقت، میں ایک لفظ یوز کروں کہ مجبور بھی ہیں کہ وہ چاہیں یا نہ چاہیں وہ اس جنگ میں انوالو ہیں، کیونکہ جیسے ہی ان کو کہا جائے گا کہ وہ اپنے نیوکلیر ویپن سے دستبردار ہو جائیں تو ان کا حال بھی اسی طرح کا ہوگا جس طرح کا حال آج کل یوکرین کا ہوا ہے، کہ بالکل ہی ان کو اور ان کا ایران کا نقشہ بدل دیا جائے گا 1 سال میں، کیونکہ ابھی تو نیگوشیشنز چل رہی ہیں۔ ابھی تو امریکہ کی طرف سے تھا بیان کہ آپ پر بمباری نہیں ہوگی اور یہ حال ہے، تو اب جب یہ ٹیبل ٹاک ہوں گی تو اسرائیل کی جارحیت مزید بڑھ جائے گی، اسرائیل زیادہ اگریسر ہو کے نکلے گا ان کے سب کے سامنے۔ ان سب میں ایک جو سب سے خوشائن بات جو ہمیں نظر آئی ہے وہ ہے کہ اسحاق ڈار جو ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں، انہوں نے ایران کے لیے کہا ہے کہ ایران کے وہ لوگ جو 20,000 کے تقریباً قریب ہیں، وہ جو حج کرنے کے لیے گئے ہوئے تھے، وہ حجاج کرام پاکستان تشریف لائیں، پاکستان ان کو آمد پر ویزے اور رہائش کا بندوبست کرے گا، اور جب تک ایران میں جنگ ہو رہی ہے تب تک اسحاق ڈار صاحب کے بیان کے مطابق وہ پاکستان میں رہ سکتے ہیں، پاکستان میں وہ پناہ لے سکتے ہیں، اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ جس طرح ہمارے خواجہ اصف کے باقی بیانات آ رہے تھے، اسی طرح اب فزیکلی بھی سپورٹ، ہم مورلی اور فزیکلی سپورٹ کرنے کے لیے بھی ایران کے ساتھ آگے ہیں۔ اب میں ایران کو یہاں پر ایک چیز سجیسٹ کرنا چاہوں گی کہ ایران تب تک جنگ نہ چھوڑے، تب تک جارحیت کا ہاتھ نہ چھوڑے جب تک کہ اسرائیل خود سفید جھنڈا لہرا کر جنگ کو روکنے کے لیے نہ کہہ دے، کیونکہ اتنا جھوٹا اور کمینہ دشمن کوئی نہیں ہو سکتا۔ ایون کہ پاکستان اور انڈیا کے معاملات بھی اگر ہم دیکھا جائے تو دونوں رسپانسبل ریاست تھی، اور انڈیا نے بھی بمباری بند کر دی، پاکستان نے بھی بمباری بند کر دی، لیکن اسرائیل ایک واحد ایسی ظالم ریاست ہے جو کہ کہتی ہے کہ ہم آپ غلط کریں اور بمباری کری جائے گا، نیگوشیشنز کری جائیں گے اور بمباری کری جائیں گے، ہر طرح کے یعنی کہ ٹیبل ٹاک چل رہی ہوں گی، لیکن ان کی بمباری نہیں رکتی ہے۔ وہ ایک نان سٹاپ بمباری کرنے والی ریاست بن چکی ہے، اس لیے اتنا جھوٹا اور اتنا نیچا گرا ہوا دشمن کسی کو نہ اللہ تعالیٰ دے۔ اچھا، ان سب چیزوں میں کچھ لوگ ہمیں یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں اتنا جذباتی ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تو میں ان کو کہتی ہوں بالکل ہمیں جذباتی ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ امریکہ اور ایران اس جنگ میں آلریڈی نیگوشیشن کر رہے تھے اور اسرائیل نے اٹیک کرنا شروع کر دیے۔ اب انہوں نے اسرائیل کے نیتن یاہو کے بیانات تھے کہ ہم 2 اسلامک کنٹریز کی جن کو نیوکلیر ویپن جن کے پاس نہیں ہونا چاہیے، ان میں ایک ایران ہے اور ایک پاکستان ہے۔ ایران پر تو انہوں نے اٹیک شروع کر دیے ہیں، اب اس کے بعد اگلی باری پاکستان کی ہے۔ تو ہم ایران کی طرح تو نہیں بننا چاہتے، نہ ہم فلسطین بننا چاہتے ہیں، نہ ہم یوکرین کی طرح اپنی صورتحال کرنا چاہتے ہیں، تو ہم ڈی نیوکلیئرائز بالکل نہیں ہوں گے، پہلی بات ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں اپنے مسلم ممالک کے ساتھ تو کم از کم کھڑے رہنا چاہیے، ہمیں اس لیے جذباتی ہونا چاہیے، ہم ان کے لیے اگر ویسے مدد نہیں کر سکتے، ہم ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں نا، ہم ان کی غیبی مدد کے لیے تو دعا کر سکتے ہیں۔ اور پاکستان بالکل ایک ایسی ریاست ابھر کے سامنے آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ جو کہ اسرائیل کو سمیٹ کے رکھ دے گی، اسرائیل کو لپیٹ کے رکھ دے گی۔ یہ میری دعا ہے اور یہ میری خواہش ہے، اور میں امید کرتی ہوں کہ جب تک میری زندگی ہے میں یہ ہوتا ہوا دیکھ لوں۔ آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔